देखें जी, आईन पाकिस्तान के तहत जो प्रिविलेज मोशन है, इसका ताल्लुक़ पार्लियामेंटेरियन के प्रिविलेजेस से है। हम आवाम के नुमाइंदा हैं, तमाम MPs MNAs, और अगर वो पब्लिक की नुमाइंदगी करते हुए, हमारे मुल्क का एक सिस्टम है, ऑफिसेज़ हैं, वहाँ ब्यूरोक्रेट्स बैठते हैं और उनके सामने हम अपने इश्यूज़ लेके जाते हैं जो हमारे हलकों के अवाम के होते हैं। इस सारी एक्सरसाइज में अगर किसी जगह पे कोई ऐसा वाक़या हो जाए या कोई ऐसी चीज़ हो जाए जिससे कि एक 5 लाख 10 लाख लोगों के नुमाइंदे की तज़हीक का पहलू निकलता हो, तो फिर आइन और रूल्स ऑफ प्रोसीजर हमें ये ऑप्शन देते हैं कि हम अपनी जो है प्रिविलेज मोशन जो है वो हाउस के सामने रखें। प्रिविलेज मोशन का तरीका ये होता है कि अगर एक पार्लियामेंटेरियन अपने हलके के कामों के सिलसिले में टेलीफोनिकली या फ़िज़िकली किसी ऑफ़िस में जाता है और वहाँ का कोई जो मुतल्लिका ऑफ़िसर है वो उस बात को सही तरीके से नहीं सुनता या उसका रवैया इस तरह का होता है जिससे तज़हीक का पहलू निकलता है, तो फिर वो यहाँ असम्बली में उस मोशन को पूरे हाउस के सामने, यानी जो 300 से ज़ायद हमारे MPs का हाउस है उसके सामने वो अपने इस इशू को तहरीरी शक्ल में वो लिख के कि मेरे साथ ये वाक़या हुआ है, वो उसको उस हाउस के सामने रखता है। वहाँ हुकूमत का जवाब भी आता है, और फिर अगर हाउस ये समझे कि ये एक जेन्युइन इशू है और वाकई एक पार्लियामेंटेरियन की तज़हीक हुई है इसमें, तो फिर वो कमेटी जो ऑन प्रिविलेजेस होती है उसकी तरफ रेफ़र कर दिया जाता है। एक दूसरा भी है कि अगर इस हाउस की जो मुख्तलिफ़ स्टैंडिंग कमेटीज़ काम कर रही होती हैं या स्पीकर साहब कोई भी कमेटी तश्कील देते हैं और वो कमेटी अपना काम करते हुए अगर वो किसी डिपार्टमेंट से वो कोई डॉक्यूमेंट मांगते हैं, इंफॉर्मेशन मांगते हैं, अगर वो डिपार्टमेंट वो डॉक्यूमेंट या इंफॉर्मेशन देने में हिचकिचाहट का मुजाहरा करे या इनकार करे, तो फिर भी वो केस जो है, चूँकि वो प्रिविलेज ब्रीच हो जाता है उस कमेटी का, चाहे भले वो स्पेशल कमेटी हो या स्टैंडिंग कमेटी हो या हाउस की कोई कमेटी हो, क्योंकि ये आइन हमें इख्तियार देता है कि अगर इस पार्लियामेंट की कोई भी कमेटी किसी भी मिनिस्ट्री से या डिपार्टमेंट से अगर कोई इन्फॉर्मेशन लेना चाहे तो वो हमारा इस्तेहकाक है कि वो इन्फॉर्मेशन हमें मुहैया की जाएगी। और अगर कोई डिपार्टमेंट ऐसा करने में हिचकिचाहट या इनकार करता है तो फिर वो केस सीधा हमारी प्रिविलेज कमेटी के पास आ जाता है। तो ये दो तरह से हम अपनी जो प्रिविलेज कमेटी है वो अपनी वर्किंग करती है, और उसके बाद जब वो हमारे पास आता है तो फिर उस पे हम जिसके ख़िलाफ़ आता है, यानी फ़र्ज़ करें वो कोई डिपार्टमेंट है या कोई फ़र्द है, यानी फ़र्द से मुराद कोई ब्यूरोक्रेट है, हम कमेटी में उसको पूरा मौका देते हैं, हम मेरिट के ऊपर उस केस को चलाते हैं। बाज़ दफ़ा ये प्रिविलेज पेश करते हुए बाज़ दफ़ा ब्यूरोक्रेट्स की ज़्यादती होती है, बाज़ दफ़ा MPs भी जो हैं वो भी चीज़ों को शायद सही तरह से समझ नहीं पाते हैं और वो प्रिविलेज जो है वो मोशन आ जाती है। तो बतौर कमेटी हम उसको बहुत मेरिट के ज़रिए देखते हैं, और अगर हमें वाकई लगे कि हमारे किसी पार्लियामेंटेरियन की तज़हीक हुई है या उसके साथ नामुनासिब रवैया इख्तियार किया गया है, तो हम उस ऑफिसर्स को पहले मरहले पे रियलाइज़ कराते हैं कि वो अपना रवैया ठीक करे और आइंदा इस तरह के वाक़यात जो हैं वो नहीं होने चाहिए। और अगर फिर भी हमें लगे कि इस ऑफिसर की इस्लाह मुमकिन नहीं है, चूँकि उनके जो हेड्स होते हैं वो भी हमने बुलाए होते हैं कि वो अपने स्पीकर अपने ऑफिसर्स के रवैये को बराह रास्त उसका मुशाहदा करें, तो डिपार्टमेंट भी उसमें दिलचस्पी लेते हैं। जो इस डिपार्टमेंट्स के हेड होते हैं वो यकीनन वो भी अपने ऑफिसर्स को की हौसला अफजाई नहीं करते हैं कि वो पार्लियामेंटेरियन के साथ नामुनासिब रवैया इख्तियार करें। प्रिविलेज कमेटी जो है वो प्योरली, चूँकि हमें असिस्ट जो है वो असम्बली का स्टाफ जो बहुत कॉम्पिटेंट होता है, जो रूल्स के ऊपर और लॉ के ऊपर उनकी पूरी गिरफ्त होती है, वो DG असम्बली होते हैं, वो सेक्रेटरी जनरल असम्बली होते हैं, ये बाकी स्टाफ, तो ये कमेटी बिल्कुल कॉन्स्टिट्यूशन और रूल्स ऑफ प्रोसीजर और लॉ ऑफ द लैंड के मुताबिक अपनी प्रोसीडिंग को करती है, और हम इंश्योर करते हैं कि ये कमेटी किसी भी सूरत
ان تین چیزوں سے باہر نہ نکل پائے، کانسٹیٹیوشن آف پاکستان، رولز آف پروسیجر اور جو گورنمنٹ کے لاز ہوتے ہیں اس حوالے سے، تو یہ تو ہم یقینی بناتے ہیں کہ ان تینوں چیزوں کے اندر رہتے ہوئے ہم نے جو اپنے پارلیمنٹیرین کا پریویلیج ہے اس کو پروٹیکٹ کرنا ہے، اور کمیٹی اسی طرح سے آگے بڑھتی ہے۔ پریویلیج کمیٹی اور پریویلیج موشنز کا جو ایک سلسلہ ہے، یہ تو 73 کے کانسٹیٹیوشن کے ساتھ ہی شروع ہو گیا تھا، لیکن سوشل میڈیا کی آمد نے اس کی اہمیت کو اور زیادہ بڑھا دیا اور ہمیں تھوڑا کانشیس بھی کر دیا ہے۔ پہلے کمیٹی میں ہم یعنی تھوڑا ایزی موڈ میں، یا کوئی بھی تبصرہ ہمارے، چونکہ یہ 21 رکنی کمیٹی ہوتی ہے، مختلف ذہن ہوتے ہیں ایم پی ایس کے جو وہاں بیٹھے ہوتے ہیں، تو وہ تبصرہ فریلی بھی کر دیتے تھے، اور ہو سکتا ہے اس تبصرے میں کوئی ایسی چیز بھی ہو جو نامناسب ہو۔ تو سوشل میڈیا نے ہماری کارکردگی کو بہتر بنایا ہے، اور اب تمام جو ہمارے ممبرز ہوتے ہیں وہ بڑی تیاری کے ساتھ آتے ہیں، چونکہ ان کو پتہ ہے کہ اب پہلے ریکارڈ نہیں ہوتی تھی ہماری کارروائی، اب سوشل میڈیا کے دور میں ہاں اسمبلی کے اندر یہ بھی ایک نئی تبدیلی آئی ہے کہ اب تمام کمیٹیز کی کارروائی جو ہے وہ براہ راست لائیو ٹیلی کاسٹ ہو رہی ہوتی ہے یوٹیوب چینل کے ذریعے، اور وہ یوٹیوب چینل ہماری پنجاب اسمبلی کا پہلا چینل ہے جو پچھلے سال یعنی پچھلے ایک سال کی ہماری کارکردگی میں ہمارا یوٹیوب چینل ایک بڑی ہماری کامیابی ہے، اور عوام اس میں بے تحاشا دلچسپی لے رہے ہیں۔ تو یہ سوشل میڈیا کا امپیکٹ ہے ہماری پریویلیج کمیٹی کے اندر، وہ بہت بڑا بھی ہے اور بہت پازیٹیو بھی ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ یہ سوشل میڈیا جو ہے باقی دنیا کو تو شاید ڈسٹرب کر رہا ہو، لیکن ہماری پریویلیج کمیٹی کو یہ بہت اسٹرینتھن کر رہا ہے۔ دیکھیں جی، میں نے جو کانسٹیٹیوشن کو بھی تھوڑا بہت جانا ہے، رولز آف پروسیجر کو بھی، تو جو مختلف طبقات اور پلرز ہیں ہماری سوسائٹی کے جن کا ذکر کانسٹیٹیوشن کے اندر موجود ہے، ان میں دو شعبہ ایسے ہیں کہ جن کا آپس میں بہت گہرا تعلق ہے، اور ان کے ورکنگ ریلیشن کے بغیر کوئی بھی صوبہ یا کوئی بھی ملک آگے نہیں بڑھ سکتا۔ وہ جو دو کریکٹر ہیں ان میں ایک پارلیمنٹیرین ہیں اور دوسرے بیوروکریٹس ہیں۔ آئین کے اندر جگہ جگہ ان کا مل کے کام کرنے کا ذکر ہے۔ جب دو مختلف شعبہ زندگی آپس میں مل کے کام کرتے ہیں، بعض جگہ بہت اچھے ریلیشنز ہو جاتے ہیں، لیکن بعض دفعہ بدمزگی بھی ہو جاتی ہے اکٹھے کام کرتے ہوئے۔ تو یہ جو پریویلیج کمیٹی ہے یہ اس کے ازالے کے لیے ہے کہ اگر یہ دونوں فری کہہ لیں، دونوں ایک ریاست کا پلر کہہ لیں، انتظامیہ ہے، دوسری طرف پارلیمنٹیرین ہے، تو یہ ان کا تو تعلق تو رہنا ہے، انہوں نے مل کے کام کرنا ہے۔ تو اگر مل کے کام کرتے ہوئے کوئی اس طرح کے واقعات جس سے پارلیمنٹیرین کا پریویلیج بریچ ہو، ایسے واقعات ہو جائیں، تو ان واقعات کے حل کے لیے، سلوشن کے لیے پریویلیج کمیٹی کا ہی کردار ہے، اور بہت بڑا کردار ہے۔ اور مجھے فخر ہے کہ پنجاب اسمبلی کی جو پریویلیج کمیٹی ہے اس کے پاس ابھی 50 کے قریب، رفلی میں کہہ رہا ہوں 50 کے قریب پریویلیج موشن آئی ہیں، اور ہم نے ان کو میرٹ پہ دیکھا ہے۔ ان میں سے کچھ ڈسپوز آف آئی ہیں، کچھ ابھی انڈر پروسیس ہیں، اور جو آخری ایک ہمارے پاس ہوتا ہے، ہماری پریویلیج کمیٹی کے پاس ایک جوڈیشل کمیٹی ہے جس کو پھر آفیسرز کو باقاعدہ سزا دینے کا اختیار بھی اس جوڈیشل کمیٹی کے پاس ہے۔ لیکن ایک سال کے اندر ہم نے حکمت سے اور تدبر سے ہماری کمیٹی نے یہ کیا ہے کہ آج تک ہم نے ایک بھی کیس کسی بیوروکریٹ کا اپنی جوڈیشل کمیٹی کی طرف ریفر نہیں کیا ہے۔ اس سے پہلے ہم نے جو بھی واقعات پریویلیج بریچ کے ہوتے ہیں ان کو ہم نے آپس میں مل کے طے کیا ہے۔